चेयरमैन साहब, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपको ये मनसब अल्लाह ताला ने दिया है और जिस ग्रेसफुल तरीके से आपने फ़ोन किया और अल्लाह ताला को ये हम्बल साइड पसंद है, तो मैं आपको बहुत दिल से मुबारकबाद देता हूँ। उसके बाद मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करके अपनी मरहूम वालदा, अपने वालिद का शुक्रिया अदा करता हूँ। उनकी दुआओं से MQM और पीपल्स पार्टी ने मुझे इंडिपेंडेंट सपोर्ट किया, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और रिगार्डलेस मेरा क्रिटिसिज्म भी रहा उनकी तरफ, कभी सही भी था कभी गलत भी था। मैं PTI का भी शुक्रगुजार हूँ कि कराची में जब उनको पता चला कि मैं कंटेस्ट कर रहा हूँ तो उन्होंने बॉयकॉट अनाउंस किया नहीं लेकिन अनाउंस कर दिया, तो मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ चेयरमैन साहब, जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया, लेकिन उनका बहुत ज़्यादा करता हूँ जिन्होंने टेल का जोर लगाया मुझे रोकने के लिए। लेकिन अल्लाह ताला की मर्ज़ी नहीं थी और अल्लाह ताला की मर्ज़ी थी कि मैं इलेक्ट हो जाऊं, तो मैं हो गया। दो तीन चीज़ें हैं चेयरमैन साहब, मैं आपकी इजाज़त से, क्योंकि पहला इजलास है सेनेट का, मैं उनको तीन हिस्सों में जल्दी से फ्रेज अप कर दूं। एक तो ये चेयरमैन साहब कि मैं तहरीक इंसाफ का हिस्सा काफ़ी सालों तक रहा और मुझे चेयरमैन साहब ने बहुत कुछ सिखाया सियासत के अंदर। और जिस वक्त मैं, काश वो मेरी बात सुन लेते, जिस वक्त मैं निकाला गया पार्टी से सही बात कहने पे, उस वक्त पार्टी सितारों से बात कर रही थी और चेयरमैन साहब चांद से बातें कर रहे थे। लेकिन मैं निकाला गया, ठीक बात करने के ऊपर निकाला गया, और उसके बाद मैंने मॉरली, एथिकली, जो मुझसे कोई सीट वापस नहीं ले सकता था, मैंने वो सीट भी वापस की तहरीक इंसाफ को। उन लोगों की तरह मैं नहीं रहा जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की चेयरमैन साहब के खिलाफ, बानी चेयरमैन के खिलाफ, इमरान खान साहब के खिलाफ 9 मई के वाक़ियों की मजम्मत करके अपनी जान छुड़ाई और फिर भी कुर्सियों पे बैठे रहे और बेनिफिट लेते रहे। मैं उनमें से नहीं था और ना हूं आज के दिन भी, और उसी प्रिंसिपल पे खड़ा हूं कि अगर मुझे अल्लाह ताला ने मौका दिया है तो मैं इंडिपेंडेंटली वही सब करूं। शिबली फराज साहब हैं, मेरे कुलीग हैं, इसमें इधर बहुत सारे लोग मेरे साथ हैं जिनके साथ बड़े हो गए हम साथ साथ स्ट्रगल करते हुए। शिबली फराज साहब हैं, खड़े रहे अपनी जगह के ऊपर, बड़ी कदर है उनकी और वेल डिजर्व पोजीशन पे आज बैठे हुए हैं। और मुझे खुशी है उनको देखकर कि वो एटलीस्ट वो बेनिफिशरी नहीं है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दोनों तरफ विकेट के खेल रहे हैं और शायद चारों तरफ भी आज के दिन को लोग खेल रहे हैं। इसी तरीके से मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि चेयरमैन साहब, हमें अब रूल्स ऑफ द बिजनेस सेट करने पड़ेंगे सेनेट के। चेयरमैन साहब, यहां बहुत तमाशा हो गया है, ये अपर हाउस है, लेजिस्लेशन का अपर हाउस है, और जब पेटी बंद भाई अपने साथ खड़े होते हैं, गाउन पहनने वाले साथ खड़े होते हैं, तो सेनेट के भी भाई, पेटी बंद भाई अब साथ ही खड़े होंगे और हम दिफा करेंगे अपने मुखालिफ का भी सियासी। और ये वो सब कुछ नहीं होने देंगे जो आज तक इस ऐवान में होता रहा। प्रोडक्शन ऑर्डर की डिमांड की है उन्होंने चेयरमैन साहब, मेरी भी गुजारिश होगी जरूर दें, सेनेट के मेंबर्स हैं उनको बुला लें, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अब ये चीज नहीं होगी चेयरमैन साहब कि फैसले जो सेनेट या कौमी असेंबली से पास होते हैं लॉ के तहत, उस लॉ को हम बनाते हैं, हम ही इंप्लीमेंट कराएंगे, डिफाइन भी हम करेंगे और समराइज भी अब हम ही करेंगे। ये नहीं हो सकता कि कोई सादिक और अमीन के सर्टिफिकेट इस ऐवान के बाहर हमें दे, हमारी पगड़ी उछलेगी तो हम पगड़ियों के फुटबॉल बना देंगे। यहां मैं, तलाल चौधरी साहब और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बहुत कुछ सफर किया है लाकानूनियत की वजह से, आइन और कानून की धज्जियां उड़ते हुए हमने देखा है। हमारा कसूर यह था कि हम वोकल थे, हमने समेत मैंने उन लोगों को भी टेक ऑन किया जिन लोगों का आज भी लोग नाम लेते हुए कांपते हैं जब वो कुर्सियों पे थे। 94% हमारा एक इदारा है, इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूशन है जिसमें ईमानदारी या डिसिप्लिन नजर आता है, वो शायद कुछ इंडिविजुअल्स की वजह से 5-6% कॉम्प्रोमाइज होगा, लेकिन 90% पे तो खड़ा है। तो अगर वो बॉर्डर पे हमारा दिफा कर रहे हैं, साचन पे खड़े हैं, तो ह्यूमिलेट हम उनको क्यों कर रहे हैं? जहां तक मैंने अपने कॉलीग्स की बातें सुनी, अपने दोस्तों की दुख भरी दास्तानें भी सुनी, वालदा सबकी जो हैं हयात और जो नहीं है हयात वो सब मोहतरम हैं, पेरेंट्स, फैमिली मेंबर्स सारे। लेकिन मुझे उस वक्त बड़ी तकलीफ हुई जब मैंने सुना कि मेरे कोलीग की वालदा को प्रॉब्लम हुई और वो सफरिंग में था।
یا ہائیڈنگز میں تھا تو میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہے بہت اچھا آدمی. میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ سر میری والدہ ڈیتھ بیڈ پہ تھی جب اسی آئین اور قانون کے ٹھیکیداروں نے مجھے پنش کر کے زبردستی بلایا گیا, میری پگڑی اچھالی گئی, مجھے بغیر ٹرائل دیے بغیر گیلری کو سنانے کے لیے, امپریس کرنے کے لیے 8 وی لاکس کے اگینسٹ فیصلے سنائے گئے. میں چیئرمین صاحب قانونی احتساب کروں گا جو منصب پہ بیٹھے تھے, قانونی چارہ جوئی بھی کروں گا, اور میں جب چارہ جوئی کرنے جاؤں گا چیئرمین صاحب لیگلی, تو میں بہت ضدی آدمی ہوں, آپ بھی مجھے جانتے ہیں. میں 10 روپے کے پیچھے 10,000 خرچ کرنے والا آدمی ہوں, 10 روپے کے پیچھے 1 لاکھ خرچ کرنا جب پرنسپلز کی بات آ جائے. تو جب میں وہ احتساب کی بات شروع کروں گا تو دیکھیں چیئرمین صاحب یہاں بہت بڑے بڑے پولیٹیشنز ہیں, بہت بڑے بڑے سیاسی ورکرز ہیں, میں ان کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا, لیکن اس ایوان میں, اس ایوان کے باہر اللہ کی مہربانی ہے کہ جو لوگ زرداری صاحب ہوں یا کاکڑ صاحب ہوں یا بکٹی صاحب ہوں یا مکسی صاحب ہوں یا مینگل صاحب ہوں یا زہری صاحب ہوں یا پگاڑا صاحب ہوں یا گیلانی صاحب ہوں, کلات صاحب ہوں, یہ سب میرے یا گھر کے لوگ ہیں یا میرے دوست ہیں یا ان کے سامنے بڑا ہوا ہوں. تو جب ہم احتساب کا عمل شروع کریں گے قانونی, تو ہم پھر علاقے غیر تک بھی ہماری باتیں جاتی ہیں. ہمارے سارے دوست ہیں, ہم بڑے ہوئے ہیں, ہم کاروباریوں کے ساتھ بھی بڑے ہوئے ہیں, ہم بینکرز کے ساتھ بھی بڑے ہوئے ہیں. اس ٹائم جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں چیئرمین صاحب, تو یہ پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران جب وہ ایک ایشو کے اوپر پھنس گئی, فیل ہو گئی, ہم نے اپنی ذاتی کیپیسٹی میں پیسے بھی اپنی جیب سے دے کر پاکستان کی بقا کے لیے وہ کام کیا, اس کا کریڈٹ بھی نہیں لیا. لیکن یہ پاسبل نہیں ہے چیئرمین صاحب کہ آپ ہماری پگڑیاں اچھالی جائیں, ہمیں شرمندہ کیا جائے, ہمارے ہی بنائے ہوئے قانون کو اپنے اوپر امپلیمنٹ نہ کیے بغیر ہم پہ امپلیمنٹ کر دیا جائے, اور سفرنگز ہو. ہمیں ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا آپ سارے سینیٹرز کو, پاکستان کے لیے بھی اپنے اختلافات دور کرنے کے لیے. اگر پی ٹی آئی کے کسی سینیٹر کے اوپر بات آتی ہے یا ایم کیو ایم کے کسی سینیٹر کے اوپر بات آتی ہے یا فار دیٹ میٹر نون لیگ کے سینیٹر کے اوپر کوئی بات آتی ہے یا پیپلز پارٹی کے سینیٹر کے اوپر کوئی بات آتی ہے, تو ہمیں اس وقت یہ نہیں سوچنا کہ یہ تو ان کی باری ہے, ہماری نہیں ہے. ہم ساتھ کھڑے ہوں گے. اور جو قانون کے اندر گیم کھیلی جا رہی ہے, میں پوچھنا چاہتا ہوں چیئرمین صاحب کہ ہم کیوں نہیں بول رہے ہیں؟ ہم جب ایک اپر ہاؤس کے ممبر ہیں, اس میں سے چیزیں پاس کرتے ہیں, تو جب بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی تو کیا 46 سال تک ہمیں انتظار کرنا پڑا یہ پوچھنے اور پتہ کرنے کے لیے کہ ان کو پھانسی دے دی گئی تھی؟ یہ تو ہماری پیدائش سے پہلے ہمیں پتا تھی. تو احتساب اس کا کیوں نہیں ہوا جس نے پھانسی چڑھائی, جس نے اس قلم کا بے رحمی سے استعمال کیا؟ کیا ہمارے پاس جواب ہے؟ 14 سال زرداری صاحب کو قید بامشقت میں رکھا گیا, کوئی شواہد نہیں پیش ہوئے, اور پھر ان کو 14 سال کے بعد رہا کیا ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے. کیا مجھے آپ بتا سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو بلیک لا ڈکشنری ایجاد ہو گئی, اس کے تحت کس قانون کے تحت ان کو نااہل کر دیا گیا؟ پھر عمران خان صاحب کی حکومت چل رہی تھی, چلتی ہوئی حکومت ہمارا کام تھا, میں اس وقت اس پارٹی کا منسٹر تھا. چلتی ہوئی پارٹی کے اندر 12 بجے اتوار کے دن عدل اور انصاف کے دفتر کھل جاتے ہیں. کیوں بھائی؟ یہ ہمارا کام ہے سیاست کرنا, ہم لیں گے, دیں گے, سمجھائیں گے, بجھائیں گے. اس کے بعد پابند کر دیا گیا کہ آپ نو ووٹ آف کانفیڈنس لیں. یہ ہمارا کام تھا سر, یہ اس آئین کا, اس اسمبلیوں کا کام ہے. ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے, ملک کے لیے جب تک بہتری کریں. پھر ہمیں ان کو مجبور کر کے ہٹا دیا گیا. جہاں سزا تھی وہاں جزا تھی, جہاں آ گئی جہاں جزا تھی وہاں سزا چلی گئی. پھر پاپولیرٹی ویو آ گئی, پھر پاپولیرٹی ویو آئی تو آپ نے ٹویسٹ اینڈ ٹرنز دیکھنا شروع کر دیے. اس کے بعد آپ نے پھر اور چیزیں بھی سنتے گئے. آپ چیئرمین صاحب 2 منٹ اور تھوڑا سا آپ کو لوں گا. پھر آپ چلے گئے اسی قانون کے دھکے کھاتے ہوئے. ہم یہ جو میں نے آپ کو فہرست بتائی, عمران خان صاحب سے لے کے زرداری صاحب سے لے کے نواز شریف صاحب سے لے کر بھٹو صاحب تک, جب تک یہ نظام ٹھیک نہیں ہوگا چیئرمین صاحب, نہ یہاں کوئی اسمبلی, نہ پروڈکشن آرڈر, نہ کوئی لیڈر, نہ کوئی ورکر, یہ 6 کو 9 اور 9 کو 6 کرنا جب تک بند نہیں ہوگا پاکستان میں, جو 65 سال سے ہو رہا ہے, تب تک پاکستان نہیں ٹھیک ہو سکتا. ہم